अस्सलाम वालेकुम। कसौटी एट ओपन माइक कैफे में मैं हूँ आपकी होस्ट डॉक्टर रूबा और आज से हमें वापस ज्वाइन कर रहे हैं FSJ, सो वी वेलकम यू। और उनके साथ बैठे हैं आफ्ताब साहब, शकील चौधरी साहब, बब्बू राना, असद कैफी और डमी म्यूजियम से आए एक अफगानी। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम भाईजान, बहुत मुबारक हुए पेजी साहब, वेलकम बैक। दूसरा ये तादाद बढ़ गए, 90,000 कसौटी तोड़ने का इरादा है आज। मैं खुद बहुत हैरान हूं कि अगर हम पहले ही बहुत कम हारते हैं, हाँ जी, तो अब FSJ के आने से तो और ज्यादा स्ट्रेंथन होगा मामला। आप हैरान हैं, हम परेशान हैं। वी हैव 3 जायंट्स, पता नहीं कहां से लेकर ये लेवल जो है ना और बढ़ेगा, फिर मजीद मुश्किल पर्सनालिटीज आएंगी और फड्डा पड़ेगा। बहरहाल आज तो ट्रेल ही बैठी थी ना लड़का भी। इमरान खान के डिबैकल का वाहिद पॉजिटिव एस्पेक्ट ये है कि पहुंची वहीं पे खाक जहां का खमीर था। आइए जी, अपने पहले चैलेंजर की तरफ चलते हैं जो कि हमारे पास कराची से आए हैं ऑल द वे सिर्फ कसौटी के लिए। वाह वाह, वेरी गुड। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। क्या नाम है आपका? असद। असद साहब, आप क्या करते हैं? जी मेरा अपना बिजनेस है। और आपके साथ आपके दोस्त बैठे हैं असद साहब? ये जुल्फ़िकार साहब। जी जुल्फ़िकार अली जी, आप भी कराची से तशरीफ लाए? जी कराची से। असद साहब, शख्सियत मर्द? जी सर। जिंदा? नहीं सर। एशियाई? जी सर। एक एशियाई जो जिंदा नहीं है, ताल्लुक साउथ एशिया से? जी सर। पाकिस्तान से? जी सर। शोबे पे आए सर। शोबे से पहले हम उस पे जाते हैं कि ये अच्छा फौत हुए कितना हो गया। हाँ जी, उसको जैसे ग्रेवयार्ड शिफ्ट है ना, ठीक है, ये ग्रेवयार्ड क्वेश्चन है। शकील साहब स्पेशलाइज। असद साहब, वफात को 50 साल से ज्यादा हो चुके हैं? जी 50 साल से ज़्यादा हो चुके हैं। 72 से 72 से पहले 100 साल पे आइए। 100 साल से ज्यादा? 100 साल से कम हुआ है। 1922 से 1972 के दरमियान। तो फिर इसका मतलब है कि पैदाइश हो सकता है इंडिया में हो, यानी इंडियन ये राज राइट का कुछ हिस्सा इन्होंने अपनी आंखों से देखा है। शोभा इज वेरी इंपॉर्टेंट हियर। शोभा इज इम्पोर्टेंट। ताल्लुक सियासत और हुकूमत से? सर सियासत और हुकूमत से भी कह सकते हैं। भी कह सकते हैं। वजह शोहरत सियासत और हुकूमत नहीं है। ये सवाल है? जी जी नहीं, ये सवाल नहीं होता कि वजह शोहरत जो है, आपने कहा है कि भी है, तो इसका मतलब है कि वजह शोहरत ये नहीं होगी, कोई और होगी। थोड़ा सा क्लियर कर दें। तो वो ये कहना चाहते हैं कि वजह शोहरत सियासत और हुकूमत भी है और इसके अलावा एक और भी है। और भी है, और भी है, दैट इज मोर इम्पोर्टेंट। की वर्ड ये है, कलीद कामयाबी ये है। इल्म फजल, राइटर। इल्म फजल हो सकता है, जैसे सियासत और हुकूमत में रहते हुए बंदा राइटर बहुत बड़ा हो जाए। मुख्तार मसूद है, इस तरह वो अपना शाहबनामा वाले कुर्रतुल्लाह शाहब हैं। सियासतदान हो और सियासतदान टर्न वेरी गुड, जैसे ऐसी मिसाल के तौर पे कह रहा हूँ, कौसर न्याजी, मौलाना कौसर न्याजी शायर भी थे। वैसे इत्तेफाक है कि उन्हें याद ही कोई नहीं करता एज ए शायर जो है ना, अच्छे खासे शायर थे। जैसे नवाबजादा नुसरुल्लाह खान, अमीन फहीम। 72 से पहले ये भी हेल्पफुल होगा कि 47 के बाद डेथ हुई। जी गो अहेड। असद साहब, इंतकाल 47 के बाद हुआ? जी सर, बाद में हुआ है। ओके, तो ही वाज अ पाकिस्तानी नेशनल। सियासतदान थे? सियासतदान भी कह सकते हैं। हाँ नहीं, सियासतदान फिर नहीं थे। फिर कोई सरकारी अफसर थे? सर मैं नहीं, ओहदे पे कभी नहीं रहे। सरकारी अफसर नहीं थे। और ताल्लुक पंजाब से? कोई बंगाली तो नहीं कहीं? गवर्नमेंट सर्वेंट नहीं थे। अभी तक हमने दूसरा उनका शोभा जो है वो डिटर्मिन नहीं किया। कोई रिलीजियस स्कॉलर हो सकते हैं, शबीर अहमद उस्मानी की तरह? कोई रिलीजियस स्कॉलर, यस। वजह शोहरत सुलेमान नदवी हो सकते हैं। कराची से आए हैं तो कराची का ही पूछें। ये भी है, पूछ लीजिए ना, नैरो डाउन करें टू द रिलीजियस पूछेंगे। मजहबी शख्सियत? कोई मजहबी शख्सियत है? जी सर। वेरी गुड। शकील साहब, बिल्कुल। वाह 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 वाह। अब इसको बिल्कुल शकील्स फोर्टे एक्चुअली। अब इसको जो है बिल्कुल फोकस करें। लेकिन जरा FSJ साहब नु रमा हो लेंदे तानू हिलन। ये दो नाम जो हैं जो आपने लिए, and both of them died in the 50s. हाँ, दो नाम लिए हैं, तो इनमें से आप अब Yes. कौन कौन से दो नाम?
शबीर अहमद उस्मानी और सुलेमान नदवी। सलमान नदवी, शबीर अहमद उस्मानी, ये दो ही नहीं है, और बड़े बड़े Yes. नाम भी हैं। मौलाना अताउल्लाह शाह बुखारी, एहतशामुल हक Same. थानवी। एहतशामुल हक थानवी, अताउल्लाह शाह बुखारी, Yes. ये वो पूरी चेन है। नेक्स्ट क्वेश्चन, गैलेक्सी है ये। एलिमिनेट, के ताल्लुक सिंध से। हाँ, एंड लीव जी, go ahead. ताल्लुक सिंध से। नहीं सर। Then it is my money. पंजाब। अहरार के साथ कोई ताल्लुक है? जी सर। अरे असद की स्माइल बता रही है। असद भाई आपका फिजियोनॉमी बहुत ज्यादा है। मुल्तान आपको से। समझ नहीं आई होगी, ये कह रहे हैं कि आपकी फिजियोनॉमी, यानी मैंने आपके चेहरे से, हमने नहीं पढ़ा, शकील साहब ने क्लू दे दिया, और इंतहाई शोला बयां मुकर्रर थे। बिल्कुल सर। स्पेल बाइंडिंग। स्पेल स्पेल बाइंडिंग, अताउल्लाह शाह बुखारी। बिल्कुल सर। लो भाईजान, मैंने अंदाजा लगाया जितने कसौटी हो गए आज सारे कसौटी को लगता है पोलियो होगा। अताउल्लाह शाह बुखारी बहुत बड़े स्पीकर थे और कहते हैं उर्दू ज़बान के सबसे बड़े स्पीकर। शोला बयां मुकर्रर। इशा के बाद तकरीर शुरू करते थे और फजर की अजान हो जाती थी और लोग उठ के नहीं जाते थे। इतनी लंबी यस शोला बयानी? यस, बिल्कुल मशहूर कर देते थे मजमे को। और उनकी एक और बड़ी मशहूर कोटेशन है कि मेरी आधी ज़िंदगी जेल में गुजरी और आधी रेल में। मुझे इस बात की खुशी है कि इसी बहाने हम इन बहुत बड़ी हस्तियों को ट्रिब्यूट भी पेश करते हैं। बिल्कुल सही। तस्करा ही नहीं होता उनका। सही गल है। ਅਸੀਂ ਹੁਣ कसौटी की सबसे बड़ी कंट्रीब्यूशन ये है कि यंगस्टर्स को अपनी तारीख का एक दर वाह करके, एक विस्टा खोल के, हम कहते हैं झांक के तो देखो हाउ इंटरेस्टिंग इट इज। बिल्कुल सर। जी जनाब। लेकिन सर इसके साथ साथ अब हम पर्सनालिटीज के अलावा मॉडिफिकेशन करने लगे अपने शो में। आप इसमें किताबें ऐड कीजिए, जी, क्योंकि दोनों तो चलती फिरती लाइब्रेरियां हैं। सही बात। और फिर और खास तौर पे हम एफएसजे मतलब है बदनामी की हद तक वेल रेड आदमी है। आई लव हिम टू। इस कदर किताब दोस्त हैं ये कि इसमें तो शकील और मैं इस हवाले से इनका मुकाबला नहीं करते, लेकिन हो सकता है इनकी मेमोरी इतनी शार्प ना हो। ये भी तो होता है ना उस टाइम पे वहां पहुंचना। तो जगह भी डाल सकते हैं आप, जी, लेकिन जगह बहुत कंफ्यूज करती हैं। हर दफा पिरामिड्स नहीं होते, हर तो बस दफा वंडर्स तो फिर साथ हुए ना, उसके अलावा फिर बहुत कुछ आएगा। जगह के बजाय हम किताबें, शख्सियात, ये ज्यादा बेहतर है। और हम इसमें फिर ये भी ऐड कर देंगे जो इस्तारे हैं, जो एब्स्ट्रैक्ट पर्सनालिटीज हैं, ठीक है ना, हम उन्हें भी इसमें ऐड कर सकते हैं। एब्स्ट्रैक्ट पर्सनालिटी पर बट मारूफ होगी सर, ये तो शर्त है। बहुत से दोस्त नाराज हो जाते हैं कि यार इतनी अहम शख्सियत, personality वो तो है ना आपके already। नजदीक, हमारे नजदीक इंतहाई अहम, सर आंखों पे, लेकिन अगर जनरल पब्लिक की अक्सरियत ना वाकिफ है तो यकीन कीजिए 7 मिनट 8 मिनट आपने उन्हें बोर किया। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम। क्या नाम है आपका? जी मेरा नाम फवाद अहमद है। मेरे दाएं तरफ बैठे हैं रज़ा मुख्तार, इनका ताल्लुक भी मीडिया से है। और मेरे बाएं तरफ बैठे हैं रिजवान, इनका ताल्लुक MSc जो है वो इन्होंने हिस्ट्री में की हुई है। सो आप लाहौर से हैं सारे? जी बिल्कुल, हमारा ताल्लुक लाहौर से है तीनों का। वैसे मैं ख़ास तौर पर दुबई से आया हूँ इस प्रोग्राम के लिए। शख्सियत मर्द? जी बिल्कुल। जिंदा? नहीं। एशियाई? जी एशियाई। ताल्लुक जनूबी एशिया से? जी जनूबी एशिया से। इंडिया से? जी इंडिया से भी है। जी है, इंडिया से भी है। तो दूसरा ताल्लुक फिर पाकिस्तान। पीरियड मेरे ख्याल में हाँ, इंतकाल को 75 साल 75 कर दें। चलें। इंतकाल को 75 साल हो चुके हैं। जी नहीं। फिर इसका मतलब है पाकिस्तान। यस। ब्रिटिश इंडिया एंड पाकिस्तान। पाकिस्तानी नेशनल पूछ लें, ये पूछने की गुंजाइश नहीं है। नहीं पूछने की जरूरत नहीं है। 50 साल करेंगे तो वो डिवाइड हो जाएगा, 47 से 72 हो जाएगा। नहीं तो अब क्या करें, सवाल क्या होना चाहिए? नहीं, पाकिस्तानी नेशनल थे कि इंडियन नेशनल थे वो। अब हमें नेशनैलिटी डिटरमिन करना जरूरी है। फवाद साहब, वाजी या पाकिस्तानी नेशनल? जी पाकिस्तानी नेशनल। ठीक हो गया। ताल्लुक सियासत और हुकूमत से? जी बिल्कुल। अच्छा,
انتقال کو عرصہ پوچھے نا. وہ انہوں نے پوچھ لیا سر, آپ نے ویسے یہ زیادتی کی. 75 سال سے نہیں, ابھی کم. اصل تو فائن ٹیون انہوں نے کرنا. 50 سال کر لیں. جی 50 سال. 50 سال سے کم. جی بالکل 50 سال سے کم ہے, یعنی 72 سے پہلے. 50 سال. تھوڑا سا کم بھی ہے, تھوڑا سا زیادہ بھی ہے, تو وہ آلموسٹ یعنی Yes. 72 کے آس پاس انتقال ہوا. وہ ٹھیک ہے. وہ تو آسان کر دیا سر انہوں نے, ہمارا کام آسان جب کر 2-4 سال پلس ہمیں ایک طرح سے ہیلپ کر دیا. Yes. اگر وہ کہہ دیتے نا ہاں جی تو پتہ نہیں 25 پہ آ جاتی بات. انہوں نے تو آسان کر دیا آلموسٹ. Yes. تھینک یو ویری مچ. ٹھیک ہے جی. یہ ینگ جنریشن کائنڈ بھی بہت They are very helpful. It was me, excuse me. اچھا جی, اولڈ جنریشن از آلسو. I thought he was talking about. اچھا جی, اب آ جائیں اس پہ 70s. انڈین شخصیت سیاست و حکومت اور 1972 کے قریب قریب لیٹ 60s کی طرف بھی اگر آپ آ جائیں, 60s بھی ہو سکتا ہے. 67, 68, 69, 70, ایک تو ایوب خان ہے نا, 75 تک آئے. اسکندر مرزا اسکندر مرزا ہے, اور چودھری خلیق الزمان. ڈائے ان پاکستان. یا بٹ ہی ڈائڈ ان 68. یہ پوچھ لیں کہ چیف ایگزیکٹو یا صدارت ریاست حکومت سے اگر تعلق ہے. نہیں سر, بڑے عہدے پہ رہے ہوں گے, اس کا جواب ہوگا یس. اب وہ وفاقی وزیر رہے ہوں, نہیں, ہم پروونشل ہیڈ رہے ہوں, گورنر رہے ہوں, گورنر, ہیڈ آف گورنمنٹ. ہیڈ آف گورنمنٹ ہی نہیں. میرا مطلب ہے کہ آپ پھر یہ کہیں کہ حکومتی سربراہ. ہاں, حکومتی سربراہ پوچھیں, کیونکہ دو رہ اس میں گورنر ہے, پریمیئر ہے, گورنر, پریمیئر اینڈ پرائم منسٹر. پریمیئر, پرائم منسٹر, پریزیڈنٹ. پریمیئر اینڈ پرائم منسٹر آر ڈفرنٹ تھنگس. گورنر ہمارے اس میں تو پریمیئر ہے ہی نہیں نا, پرائم چیف منسٹر. پہلے منسٹر. تھا نا, پہلے یہی ہوتا تھا 46 سے پہلے. اچھا جی, حکومتی سربراہ رہ چکے ہیں. جی حکومتی عہدے پر رہ چکے ہیں. عہدے پر. عہدے سے مراد تھوڑا سا ایکسپلین کر دیجئے کہ جب ہم کہتے ہیں حکومتی سربراہ رہ چکے ہیں تو اس کا مطلب ہے کہ پرائم منسٹر, پریمیئر, گورنر, پریزیڈنٹ, یہ کہتے ہیں ہم. وفاقی وزیر ہیں یا اٹارنی جنرل ہیں یا چیف جسٹس ہیں, وہ حکومتی سربراہ نہیں ہیں, عہدہ ضرور ہے. جی حکومتی سربراہ رہ چکے ہیں. رہ چکے ہیں. دیکھیں نا جی, آسان ہو گیا. حکومتی سربراہ. اب دیکھیں آپ نے جتنے نام لیے ہیں جی, سکندر مرزا بھی اس پہ فٹ ان ہوتے ہیں, ایوب خان بھی فٹ ان ہوتے ہیں. یہ دو ہیں, اور کون ہے؟ گورنر امیر محمد خان. امیر محمد خان واز گورنر ویسٹ حکومتی پاکستان. سربراہ اس کو کہیں گے. ہاں گورنر تھے. پاکستان. تو میرے خیال صوبے کا اگر ہم کر لیں نا تو دیٹ وڈ بی ہیلپ فل. جائیے, گو ایٹ پلیز. تعلق پنجاب سے. جی نہیں. وہ چلے گئے, ایوب خان پہ چلے گئے Yeah. آپ. ہری پور. سکندر مرزا تو بھی ادھر ہے, ایوب خان بھی ہری پور ہے. ہری پور ہے. اسکندر مرزا تو کراچی میں سیٹل ہوا ہے نا. ہاں تو کراچی از ناٹ پنجاب. نہیں وہی سندھ ہو سکتا ہے نا. سندھ ہو سکتا ہے یا اس کیس میں سندھ ہے اور کے پی ہے. تعلق صوبہ سندھ سے. جی صوبہ سندھ سے بھی تھا. بھی تھا. بھی دیٹ از ٹرکی پارٹ. سکندر مرزا واز فرام ویئر؟ بنگال. ہی واز فرام بنگال. بھی ہو گیا نا پھر. ان کے آباء و اجداد تھے نا, میر جعفر کے ساتھ تعلق ہے نا ان کا. لوگ پڑھ نواسے تھے. اور یہ فیملی نجف سے آئی تھی نجف سے اوریجنلی. بنگال جائیں. بنگال سے بھی تعلق. جی بنگال سے بھی تھا. اب آ جائیں اس پہ کہ وفات ان کی پاکستان میں, پاکستان سے باہر ہوئی. سکندر مرزا کی تو ولایت ہوئی تھی. سور وردی کی بیروت میں ہوئی. سور وردی کی بیروت میں, بالکل بالکل. اور دونوں کا تعلق بنگال سے, سب کانٹیننٹ سے, سندھ سے. سندھ سے. اور وہ جو ہے سربراہ بھی ہیں. سور وردی واز پرائم منسٹر, دس گائے واز پریزیڈنٹ. اور یہ پارٹیشن سے پہلے متحدہ بنگال کے چیف منسٹر تھے, بلکہ پرائم منسٹر کہتے تھے اس وقت. وہ تو بہت یس بہت بڑے لیڈر تھے. بہت سر, بہت بڑے بڑے لوگ اس وقت وہ رہے ہیں. چودھری خلیق الزمان رہے ہیں. یس. ہی واز بنگالز گورنر. بنگال بہت تگڑا ہوتا ہے. اور تو یہ پوچھا جا سکتا ہے جی کہ انتقال ملک سے باہر ہوا تو اٹ ول رول آؤٹ دیز ٹو. پھر یو ول بی لیفٹ ود خلیق الزمان اونلی. بالکل. کیوں جی انتقال ملک سے باہر ہوا؟ جی نہیں. جی نہیں. جی نہیں. نو مور کوسچنز. وی آر ہوم. وی آر ہوم. خلیق الزمان. چودھری خلیق الزمان. اچھا جی, پاتھ وے ٹو پاکستان کے آتھر کو پوچھا آپ نے. جی بالکل. چودھری خلیق الزمان. بہت ہے. کیا بات ہے.
चौधरी खलीकुज़्ज़मान का ताल्लुक यूपी से था और वो लाहौर रेजोल्यूशन 1940 वाली उसको सेकंड करने वाले यानी तायीद करने वाले थे और ये पाकिस्तान मुस्लिम लीग के पहले कन्वीनर और सदर थे। मौलवी फजल हक ने उन्होंने पेश किया था Propose और इन्होंने उसकी तायीद की थी। आई प्रपोज एंड आई सेकंड। इत्तेफाक देखें कि उनका जिक्र पिछले कसौटी में हमने किया था और बहुत उम्दा किताब है पाथवे टू पाकिस्तान, और उर्दू में भी ये अवेलेबल है, शाहराह पाकिस्तान, और ज़्यादा डिटेल्ड है वो अंग्रेजी वर्जन से। जी जी जी। तो नेक्स्ट चैलेंजर की तरफ चलते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। क्या नाम है आपका? मेरा नाम फैजुर रहमान वट्टू है जी। बट्टू किदू आए हैं? जनाब उकाड़े आया और कितों आया। वेरी गुड। मेरे साथ मेरे दोस्त हैं मुजफ्फर हसन दानिश। ये भी उकाड़े से आए? नहीं सर, इनका ताल्लुक जड़ांवाला से है। तो भट्टू साहब शख्सियत मर्द? नहीं सर। जी खातून फर्ज चाहिए जी। जिंदा है? जी सर। जिंदा खातून। ताल्लुक एशिया से? नहीं सर। यूरोप से? जी सर। यूरोप से जिंदा खातून। मेनलैंड या ब्रिटेन? यूरोप से ताल्लुक है तो गोया मेनलैंड यूरोप से? जी सर, मेनलैंड यूरोप से। मेनलैंड यूरोप। सेंट्रल यूरोप पे आ जाए, जर्मनी, मर्कल को तो नहीं पूछ लिया इन्होंने? ऑस्ट्रेलिया और ये ऑस्ट्रिया। मर्कल इज जर्मनी। मर्कल इज पहले लाइन डिटरमिन करेंगे ना जब आप एंजेला मर्कल की तरफ जाइए। हो सकता है शोबिज़ हो, बिल्कुल बिल्कुल पॉसिबल। हो सकता है मौसीकी हो सकता है कल्चर हो, आर्ट हो, इल्म फजल हो। ताल्लुक सियासत और हुकूमत से? बिल्कुल सर। वाह, जर्मनी में आ जाए सीधा छलांग मारे। ताल्लुक जर्मनी से है? बिल्कुल सर। अभी अभी इक़्तिदार से निकली हैं? जी बिल्कुल। चांसलर रही हैं? बिल्कुल रही हैं। एंजेला मर्कल। अच्छा नहीं है एंजेला मर्कल क्यों कह रहे हो? मैं अगर फिर अपने जितनी इंफॉर्मेशन है आपके पास वो पहले हाँ प्लीज। दुनिया की पहली ओवर एंड अंडर गन उनके नाम पे बनी थी। बिल्कुल सर। मर्कल, एंजेला मर्कल पूछिए आप। बिल्कुल सर। उन्होंने अपने हिसाब की इंफॉर्मेशन दी है, उन्होंने अपने हिसाब से ओवर एंड अंडर गन वो कह रहे हैं कि वहाँ से यार ये कोई मजाक नहीं है ओवर एंड नहीं, वाकई अंडर, और उसका नाम ही मर्कल है। बड़े वो जर्मनी की बड़ी उनकी बड़ी खिदमात है एज चांसलर। शी हैड अ वेरी लॉन्ग पीरियड और बहुत कुछ किया उन्होंने। और उनकी रिटायरमेंट है फ्रॉम पॉलिटिक्स मोर और लेस जब वो स्टेप डाउन हुई हैं, और जर्मनी ने बहुत ज़्यादा उनको ऑनर किया है उस पर। ये भी एक चीज़ मेंशन करने की जरूरत है कि जर्मनी अलाउड रेफ्यूजीज फ्रॉम सीरिया अंडर एंजेला मर्कल। एंड शी वाज फ्रॉम ईस्ट जर्मनी। शी इज़ फ्रॉम ईस्ट जर्मनी। ओरिजिनली जो ईस्ट जर्मनी होता था वहाँ से थी। और बहुत सादा खातून, अपने घर के काम खुद करती हैं। मुझे बहुत पसंद एंजेला मर्कल, मेरी फेवरेट पर्सनालिटीज़ में से एक है। बिल्कुल। और ख़ास तौर पे मुझे रमज़ान में वो बहुत याद आती हैं, जो स्पेशल प्राइसिंग करती, जाके खुद चेक करती थी। अच्छा। और सबसे पूछती थी अच्छा क्या तोहफा दे रहे हो तुम मुस्लिम्स को? जी। नॉन मुस्लिम्स कहा करती थी कि बताओ ना तुम क्या तोहफा दे रहे हो। कि जर्मनी में बहुत बड़ी पॉपुलेशन है टर्किश की और अल्बेनियंस की। नेक्स्ट चैलेंजर्स की तरफ चलते हैं। एंड द फैमिली इज है ऑल द वे फ्रॉम ऑस्ट्रेलिया। अच्छा जी, ऑस्ट्रेलिया, वाह। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। क्या नाम है आपका? जी मेरा नाम हमज़ा अहमद। हमजा साहब, आपके साथ आपकी मिसेस का नाम? जी सोबिया अहमद। और आपके साहबजादे हैं साथ? जी वली अहमद। ऑस्ट्रेलिया में किस शहर से हैं? पर्थ। हमजा साहब शख्सियत मर्द? जी सर। जिंदा? नहीं सर। ताल्लुक एशिया से? नहीं। ताल्लुक अमेरिका से? नहीं सर। ऑस्ट्रेलिया से ही है। यूरोप से? जी सर। अच्छा, तरतीब बार चलते हैं ना। एक क्वेश्चन बच गया जी। हाँ जी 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 बिल्कुल। यूरोप से ताल्लुक। अब यूरोप भी डिटर्मिन करना है कौन सा मेनलैंड है। यूरोप जी ये बताइए कि मेनलैंड यूरोप है? भी। मेनलैंड से भी है। ब्रिटेन होगा या आयरलैंड होगा? आयरलैंड होगा। जी भैया। फौदगी सर, फौदगी नहीं फौदगी से पहले ये तो डिटर्मिन कर लें कि बी है जो है जी आप दूसरा ताल्लुक कहाँ से? इनका ताल्लुक यूके से है? नहीं सर। नहीं। फिर आयरलैंड फिर आयरलैंड या कोर्सिका भी है?
नेपोलियन है। हाँ हाँ कॉर्सिका कॉर्सिका का आइलैंड भी है ना। जो है ना, नहीं वो नेपोलियन नहीं इसलिए हो सकता कि नेपोलियन का ताल्लुक फ्रांस से है। वैसे फ्रांस से है, ताल्लुक भी एक कॉर्सिकन भी है ना उसकी। ठीक है, हिज बर्थ वाज इन कॉर्सिका। तो अगर ईरा की तरफ हाँ, ईरा की तरफ जाए, सीधा जाए 200 साल पे। नहीं तो अभी हमने डिटरमिन मुल्क तो डिटरमिन नहीं किया। ताल्लुक आयरलैंड से है भैया। जी सर। हाँ देखा ना, आयरलैंड एंड यूरोप, ये तो मुझे कोई साइंटिस्ट लग रहा है, मुझे कोई अदीब लग रहा है। अदीब भी हो सकता है बिल्कुल, आयरिश राइटर्स भी हैं। चलें सियासत और हुकूमत से शुरू करें, साइंस से शुरू करें, टेक्नोलॉजी से, व्हाट नहीं पहले पीरियड डिटर्मिन कर लेना। जी शकील साहब। 100 साल से शुरू करें। 100 साल से ज्यादा हो चुका है जी इंतकाल को। जी सर। तो 1922 से पहले, ये 19th सेंचुरी में जाएगी बात। 200 साल में पूछें, जाइए। 200 साल से भी ज्यादा नहीं। वैसे 100 के बाद 1.5 पे आ जाएगा, क्योंकि ठीक, अब 1822 से 19 इवेंटफुल पीरियड जो है ना वही है 150 साल। अब ये मुझे जो राइट पोएट वगैरह लग रहे हैं, ये कोई वजह शोहरत हमजा साहब इल्म फजल है। जी। हाँ, कोई अदीब है। हाँ अदीब है, पोइट है, बेसिकली पोइट है। पोइट है या पोइट है, नॉवलिस्ट है या बोथ है। समरसेट मॉम नहीं, वो तो 60s में डेथ हुई उनकी। 60s में। ठीक है, चले गया था यूरोप, लेकिन ही वाज ब्रिटिश, ही वाज इंग्लिश। बायरन वाज इंग्लिश, लॉर्ड बायरन। लेकिन सर वो भी आयरलैंड से नहीं था। नहीं, लॉर्ड बायरन वाज लंडनर था। लंदन ही वाज इंग्लिश, बड़ा लंदन में उसका। ही वाज इंग्लिश। टू डाई इन ग्रीस, टू डाई इन ग्रीस। हाँ, मुंह उठा के चला गया ऐसे मुजाहिद बन के, वो कि वहाँ मजलूम के साथ बेसिकली एडवेंचरर था सर, शायर था, शायर भी था, एडवेंचरर भी था, मजलूम का साथ देता। लॉर्ड बायरन। 1840s में बहुत ज़बरदस्त किस्म का वो फैमन आया था, पोटैटो फैमन। बहुत से आयरिश जो थे अमेरिका चले गए, दूसरे मुल्कों में चले गए, यूरोप में भी आ गए थे। आपका पूरा जो ईस्टर्न कोस्ट है अमेरिका का, वो ज़्यादातर हैं ही आयरिश, इंक्लूडिंग द कैनेडीज। इंक्लूडिंग द कैनेडीज। जब वो शिन फेन और आयरिश जो रिपब्लिकन आर्मी, रिपब्लिकन आर्मी, तो उनकी बहुत ज़्यादा सपोर्ट जो है वो आयरिश के जो अमेरिका में थे उनसे, डायस्पोरा जो था उससे उनको जो है बहुत इमदाद आती थी, स्पेशली फंडिंग, ममनुआ फंडिंग। ये कुछ डबलिन से है, डबलिन एयर। अब कौन से हैं पोइट्स? ब्राउनिंग, ऑस्कर वाइल्ड। ऑस्कर वाइल्ड, बट ऑस्कर वाइल्ड ये इतने पुराने नहीं है। नहीं वो नहीं है, 1922 से पहले नहीं है ऑस्कर वाइल्ड। ऑस्कर वाइल्ड इज मच। वैसे तो येट्स भी थे, लेकिन वो भी उस जमाने के नहीं है। येट्स भी है, लेकिन मैं बता रहा हूँ ये वो है, लेकिन येट्स इज 1922 से पहले। 1930s, I think he died in 1930s. I think so. येट्स ने ये ब्राउनिंग के लिए केस ज्यादा तगड़ा। ब्राउनिंग आपके वेपन भी है। क्या बात, देखिए ना, मर्कल के फौरन बाद ब्राउनिंग आ गया। देखिए ना कैसी बात। इनके नाम पे वेपन्स हैं। पूछ ले। पोइट हैं कोई? जी पोइट है। वजह शोहरत यानी शायरी है। शायरी भी है। और ऐसा मतलब इसका यूरोप से भी ताल्लुक है। ताल्लुक है, इसका मतलब है यूरोप गया, वो एडवेंचरर भी होगा ना। वो तो फिर लॉर्ड बायरन था सर। अब लॉर्ड बायरन को आप कह रहे हैं कि ही वाज डेफिनेटली इंग्लिश, बहुत बड़ा शायर था, बहुत। टू डाई इन ग्रीस के पीछे जाएं सर। हाँ, मुझे उनकी, क्योंकि पीरियड मुझे उनकी एक पोइट, उनकी एक पोइम याद है जी, ठीक है। और वो इन तो सीक्रेट वी मेट इन साइलेंस आई ग्रीव, जी जी जी, that thy heart could forget, thy spirit deceive. If I should meet thee after long years, how should I greet thee with silence or tears? वाह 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 वाह। एक अंग्रेजी शेर सुनाया जी। फिर एडवेंचरर पूछ लें, ग्रीस में लिम्प करते थे। हाँ, लिम्प करता था, सीधी सी बात है, लिम्प करता था, बिकॉज ही हैड बीन इंजर्ड। क्यों जी, चलते हुए थोड़ा सा लिम्प करते थे? नहीं, फिर ये लॉर्ड बायरन नहीं है। अब हमें पता चला कि सवाल पूछा किसने, कि बेगम साहबा ने। हाँ, अभी रही। हमें जब भी मुश्किल में डाला ना, भाभियों ने डाला। वो टैंक वाले भाई साहब का भी यही मामला था। वो जरा बताने लगते थे तो बेगम साहबा से पूछते, वो कहती नहीं, ये कहती थी हमेशा। एंड शी वाज अ प्रोफेसर। टी.एस. एलियट कहाँ से है? वो तो ब्रिटिश था। टी.एस. एलियट, लेकिन born अमेरिका में born, Missouri. Yes, he was born in Missouri America. born, came to England, Britain. T.S. Eliot.
اور ان کا تو ایرا بھی بہت بعد کا ہے. ٹینیسن لیلی ٹینیسن was چارج آف دا لائٹ بریگیڈ. ٹینیسن, کولریج, ورڈزورتھ. ورڈزورتھ از لیک ڈسٹرکٹ, کولریج از انگلش, شیلے از انگلش, کیٹس از انگلش. شیلے, کیٹس, یہ سارے جو رومانٹک پوئٹس ہیں. اینڈ دے ور مچ ارلیئر. تو پھر لارڈ بائرن بھی تھے. ورڈزورتھ, ڈیفوڈل. نہیں سر, یہ تین جو ہے نا, شیلے, بائرن اینڈ کیٹس, باقی سارے ان کے بعد آتے ہیں. چوسر سے شروع ہوتا ہے معاملہ. ملٹن بھی ہے. پیراڈائز لاسٹ. پیراڈائز لاسٹ, پیراڈائز ریگینڈ. آئرش پہ آئے نا. آئرش تو سر بیسٹ جو مجھے یاد ہے نا, آپس کی بات ہے جس سے میں بہت امپریسڈ ہوں, وہ آسکر وائلڈ ہے, براؤننگ ہے. براؤننگ ہے. آسکر وائلڈ تو لیٹر ہے, یہ تو پکا ہے. تو پھر براؤننگ پہ چلے جائیں آپ, براؤننگ پہ کلوز کریں. ویپن کے نام. اچھا جی, کسی ویپن کا نام ہے ان کے نام سے مماثلت رکھتا, جیسے براؤننگ ہے؟ نہیں. It is not Browning, that you are mistaken. آسکر وائلڈ 1922 سے پہلے نہیں اس کی ڈیتھ ہوئی. 1922 کے بعد 1900 میں وہ میرا خیال ہے مرا تھا, 1901-2 میں. آسکر وائلڈ یا کیمرہ نے خود ہی تو مارا تھا. ڈی ایچ لارنس ہم کر چکے ہیں پہلے. نہیں, ڈی ایچ لارنس نہیں کیا ہوا. وہ بھی لیڈی چیٹرلز لور. لیڈی چیٹرلز لور اینڈ کیپٹنز ڈال. ہی از فرام دیٹ پیریڈ 1900. لیکن یہ پوئٹ ہے, انہوں نے کہا پوئٹ ہے, انہوں نے کہا شاعر ہے. شاعر ہے. انہوں نے کہا وجہ شہرت شاعری صرف شاعری نہیں ہے. ڈی ایچ لارنس کو بھی آپ ایئر مارک کر لیں. ابھی تک ہم نے دوسری ان کی وجہ شہرت جو ہے وہاں تک نہیں پہنچی. وجہ شہرت پوئٹری بھی ہے. جی بھی ہے نا. تو سر پھر یہ پلے رائٹ بھی ہے, پھر یہ ناولسٹ بھی ہے, پھر یہ آسکر وائلڈ. ٹھیک ہے, چلے آ جائیں. آئرش اس سے بڑا کوئی بھی. پگمیلین اسی کی ہے. جی بھی شوق ہے. حمزہ صاحب یہ بتائیے کہ شخصیت پلے رائٹ بھی ہے؟ جی بالکل. پلے رائٹ بھی ہے, تو پھر سر آسکر وائلڈ. اٹ از ڈیفینیٹلی آسکر وائلڈ. انتقال 1900 سے 1922 کے درمیان ہوا ہے. جی. دا پکچر آف ڈورین گرے انہی کی تخلیق ہے. جی سر. آسکر وائلڈ پوچھا. نیکسٹ چیلنج کیسا لگ رہا ہے ویسے آج آپ کو اسپیشلی؟ ون سائڈڈ. کبھی آپ کے ہے نا I'm not enjoying. I'm not فور اے چینج پھر آج ہم ایک بک بھی کرتے ہیں. ایک اور کر سکتے ہیں ہم. خاص آج ہم 3 ہیں نا. جی جی. تو ہر چیلنج کے ساتھ 2 کو اجازت ہو. نہیں, اس کا یہ فائدہ ہے کہ ایک جو ہے جی وہ رخصت لے سکتا ہے, تینوں میں سے ایک جب چاہے. ٹھیک ہے نا جی, یہ ایک بڑی عام. اور زیادہ تر آپ ہوں گے وہ, کیونکہ آوارہ گردی سب سے زیادہ آپ کرتے ہیں. اور شکر الحمدللہ مجھے فرسٹ ٹائم بریدر ملے گا. یہ پہلا شو ہے جس میں سے میری غیر موجودگی کھٹکے گی نہیں. نہیں, صرف ایک آپ کو الاؤڈ نہیں ہے, باقی ان دونوں میں سے کوئی بھی نہیں. کیوں نہیں الاؤڈ؟ یہ لا میں نے منظور ہی اپنے لیے کروایا. نامنظور. آج کل کا لفظ ہی ہے نامنظور. نہیں, امپورٹڈ لا نامنظور. ایک دوسرے کو سپورٹ فراہم کریں گے. میجورٹی از اتھارٹی. میجورٹی از اتھارٹی کون کہتا ہے؟ دس شو از ناٹ ڈیموکریٹک. میجورٹی از موب. دس شو از ناٹ ڈیموکریٹک ایٹ آل. آئیے جی نیکسٹ پرسنالٹی. کانفیڈنس کہاں گیا آپ کا؟ کانفیڈنس کی بات ہی نہیں ہے ادھر. یا تو سوال کم کرنے پڑیں گے یا کچھ کرنا پڑے گا ہمیں. 15 پہ لے آئے آپ ٹو میک اٹ انٹرسٹنگ. آپ 15 سے بھی پہلے فی الحال کر لیں. 15 کرنے اس جھنجٹ سے نکلیں. لیکن جس دن 2 ہوں گے نا اس دن 20. ہاں ٹھیک ہے نا. ڈن. اس پرسنالٹی کے لیے 15 سوال. 15 نہیں ہے, یہ نہ کرو. ایسے کہ 15 ہے چلتی کسوٹی تھوڑا میں. چیلنج ہونا چاہیے. چلتی کا نام کسوٹی. اوکے. چلتی کسوٹی میں 15 سوال. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیا نام ہے آپ کا؟ میرا نام رانا ویس اور یہ میرے دوست ہیں سید علی مہدی. آپ کا تعلق کہاں سے ہے؟ ہم دونوں ہی لاہور سے ہیں. لاہور. ویلکم ٹو دا شو. ہاں جی, تھینک یو. شخصیت مرد ہے؟ ہاں جی. زندہ ہے؟ ہاں جی. ایشیائی ہے؟ نہیں. امریکی ہے؟ نہیں. یورپی ہے؟ نہیں. نہ یورپی ہے نہ امریکی ہے افریقن. ایشیائی ہے. یہ آسٹریلیا نہ جائیں. آسٹریلیا آپ کا بڑا فیوریٹ کرکٹر ہوگا کوئی. تعلق آسٹریلیا سے ہے بھیا؟
ہاں جی. ہے. ارے واہ. اسپورٹس مین ہے کوئی؟ ہاں جی. کرکٹر ہے؟ نہیں کرکٹر نہیں. اچھا جی. چارلز ورتھ. ہاں رک چارلز ورتھ ہے. ہاکی بھی فٹ بال بھی کھیلتا تھا. گولفر کوئی بڑا مشہور آسٹریلین ایک ہے تو ایک ہے نا وہ ہی واز نون ایز دا شارک. ٹھیک ہے نا, وہ جو ٹوپی بھی پہنتا تھا, اس کی کپڑوں کی لائن بھی ہے بیبی شاہ ڈوڈو. ود سمبل آف اے شارک. آئی ایم گلیڈ کہ ایک آسٹریلین جو کرکٹر نہیں ہے. نہیں یار مشکل ہو گئی. مشکل کیسے ہوگی سر, ہمارے پاس چارلز ورتھ ہے نا. لیکن 15 سوال نے بھی دھیان رکھنا. ہاں جی. 8 ہو چکے. 8 ہو چکے. واش کا بھی پلیئر تھا نا آسٹریلیا. جیف ہنٹ تو برطانوی نہیں یا آسٹریلین تھا. ٹینس پلیئر آسٹریلینس ہیں. رانا صاحب. ہاں جی. یہ ہاکی پلیئر ہے کوئی؟ نہیں. از یہ اسکواش پلیئر؟ نہیں. 10 سوال. گولفر ہے کوئی؟ نہیں سر. کچھ چھپن چھپائی کا پلیئر میرے اچھا بھائی. ایک وہ ہے ہیری کیول ہے جو فٹ بال پلیئر ہے. ہاں. جو انگلش پریمیئر لیگ میں بھی کھیلا ہے. جی سر. آسٹریلیا کے لیے بھی کھیلا ہے. یا اور ایکچولی ورلڈ کپ میں اس کا گاؤٹ کی وجہ سے وہ آؤٹ ہوا تھا. فٹ بالر ہے بھیا؟ نہیں سر. بہت اچھے. 12 سوال. 12. ناؤ وی آر انٹرسٹنگ. وی آر ان ٹربل. اچھا جی. ہی واز ناٹ اے کرکٹر. He's not a cricketer, he's not a footballer, he's not a hockey player, he's not a golfer. یہ بھی ہو سکتا ہے کوئی کرکٹ کا امپائر ہو سکتا ہے. وہ کیا نام ہے جو بڑا بدبودار قسم کا امپائر ہے جس کی بڑی کنٹروورسیز ہیں؟ ڈیرل ہیئر. ہاں ڈیرل ہیئر. رانا صاحب کوئی امپائر پوچھا آپ نے؟ ہاں جی. ماشاء اللہ. یہ کیسی دیکھیں, ہم نے جب پوچھا تھا کوئی کرکٹر تو ہمیں پوچھنا چاہیے تھا, یہ فار فیوچر ایجوکیشن ہے کہ کرکٹ سے متعلق شخصیت. بالکل. کوئی کمنٹیٹر ہو سکتا ہے, کوئی امپائر ہو سکتا ہے, آفیشل ہو سکتا ہے, آرگنائزر ہو سکتا ہے. اچھا جی. اب آسٹریلین امپائر جو ہیں وہ بہت زیادہ نہیں ہے. ڈیرل ہیئر از دی موسٹ ویل نون آسٹریلین امپائر. ہی کیپٹ کالنگ مرلی دھرن کے اس کا ایکشن جو ہے وہ انلیگل ہے. جی سر. حالانکہ مرلی کی پرابلم یہ تھی, اس کا ہاتھ جو ہے وہ بچپن سے ڈیفارم تھا, جیسے چندرا شیکھر کا. جی جی. ایک ہاتھ پولیو. ہاں پولیو کی وجہ سے ڈیفارم. تو مرلی دھرن سے پہنچ جائے. مرلی دھرن سے پہنچے. کیوں جی, مرلی دھرن سے متعلق کوئی کنٹروورسی تھی ان کی؟ نہیں. نہیں. 14 questions, 1 to go. کیا ادھر آپ لوگوں کو میری ضرورت پڑے گی؟ نہیں. نہیں. ہاں ہاں آپ کی ضرورت پڑ سکتی ہے. نہیں پڑے گی. 2-4 نام. نہیں, یہ والا اب آؤٹ ہو گیا ہے, یہ آپشن نہیں ہے اب. امپائر کا مجھے میرے ذہن میں ہے لیکن نام نہیں آ رہا. ہی از اے اسمارٹ پرسن, اوور ویٹ نہیں ہے, بڑا فٹ ہے. So if you give them the description, I think they will consider it. اس نے کافی میچز میں علیم ڈار کے ساتھ بھی امپائرنگ کی ہوئی ہے. ਜਿਹੜਾ ਐਟਮਾ ਕਰਦਾ ਨਾਲ. اور ینگ سی لک دیتا ہے. اس کے اور تھوڑے سے خواص بیان کر دیں اور ہم جیت جائیں گے. نام نہ بھی آئے. یہ کون ہے جی یوں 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 کرتا ہے؟ یہ وہی نہیں ہے کیونکہ یہ بڑا ایٹما فٹ کرتا ہے بڑا. نہیں جی, ہمیں نام نہیں آتا. نہیں آ رہا. وہی میں کہہ رہی ہوں, اگر میں ایک بات بتا دوں تو چلے گا. یہ بتا دیں. یہ تو میں کہہ رہا تھا, یہ کرتا ہے, وہ یوں ہی کرتا ہے نا. چیلنجر نام بتا دے. بلی باؤڈن پوچھا. باؤڈن. یہ تو وہی ہے. ہاں ہاں بلی کہہ باؤڈن. رہا تھا یوں کرتا. تو نیکسٹ چیلنجر. بالکل. السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. کیا نام ہے آپ کا؟ یاسین مٹھا. میرے کزن ہے افضال. جی مٹھا صاحب, شخصیت مرد ہے؟ جی. زندہ؟ جی. ایشیائی؟ جی. تعلق ساؤتھ ایشیا سے؟ جی. تو گویا پاکستان سے؟ بالکل. شعبے پہ آ جائیں سیدھا سیدھا. تعلق سیاست اور حکومت سے؟ بی ہے. دوسرا شعبہ. دوسرے شعبے پہ جانے کی بجائے زیادہ بہتر روٹ بتاؤں آپ کو, پارٹی کی طرف آ جائیں. پارٹی کی طرف. 3 میجر پارٹیز آپ کی, ان میں سے ایک کے ساتھ تعلق ہوگا. ناٹ نیسیسری. زندہ ہے نا سر؟ زندہ ہے. دوسرا سیاست اور حکومت کے ساتھ ساتھ وہ کوئی
بزنس مین ہوگا بڑا, لائر بھی ہو سکتا ہے, شاعر اعتزاز ادیب احسن بھی ہو ہوگا. سکتا ہے. ہاں اعتزاز ہو سکتا ہے. تو صوبے کی طرف جائیں, پارٹی کی طرف. پارٹی کی طرف. اعتزاز کوئی نہ کر. ٹھیک ہے, پی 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 تعلق پی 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 سے ہے بھیا. جی انڈس ساگا کے رائٹر ہیں. ابھی اسلو. ہاں ہاں بھائی جی جی اچھا ابھی ٹھہر دیں. احسن علی کے صاحبزادے ہیں. جی اچھا ابھی کتنے سوال ہوئے؟ سر 9. ابھی ہم نے امپائر والا انتقام لینا ہے. اردو شاعری بھی فرماتے ہیں. جی ریاست ہوگی ماں کے جیسی. جی اچھا یہ چودھری افتخار کے ڈرائیور بھی تھے. ہاں چودھری افتخار چیف جسٹس کے. میں تاریخی طور پہ ٹھیک بتا رہا ہوں, غلط تو نہیں بتا رہا. سر ان کی تاریخ میں شامل تھے. نہیں ان کے ڈرائیور بھی تھے. میں جج کو کوٹ ان کوٹ کہہ رہا ہوں. چیف جسٹس سیڈ آئی مس مائی ڈرائیور. آپ نے اعتزاز حسن پوچھا بھائی. جی بالکل. یہ تھی آج کے ایپیسوڈ. آپ سے ملاقات ہوگی انشاءاللہ کل. تب تک کے لیے ہمیں دیجیے اجازت. اللہ حافظ.